नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान, सेहत और तकवा की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह ताला। अब हम अल्लाह ताला की तौफीक और मदद के साथ सूरह बकरा आयत नंबर 107 का तर्जुमा और तफसीर देखेंगे। शुरू करते हैं सूरह बकरा आयत नंबर 107 के तर्जुमा से। क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह ही के लिए बादशाही है आसमानों की और ज़मीन की, और नहीं है तुम्हारे लिए अल्लाह के सिवा कोई भी हिमायती और ना कोई मददगार। अब हम अल्लाह ताला की तौफीक और मदद के साथ सूरह बकरा आयत नंबर 107 की तफसीर देखेंगे। इस आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि क्या तुम नहीं जानते कि आसमानों और ज़मीनों की बादशाहत अल्लाह ताला के लिए है, तमाम इख्तियारात इसके पास हैं। और पिछली आयत के तनाज़ुर में यहाँ ये समझाया गया है, तो क्या तुम्हारे लिए कानून बदलने का इख्तियार इसको ना होगा। जब अल्लाह ताला तुम्हारा मालिक है, वो तुम्हारे अंदर तसर्रुफ़ करता है, जैसे इसके तकदीरी फ़ैसलों से एराज़ नहीं कर सकते, ऐसे ही शरई अहकामात में भी एराज़ दुरुस्त नहीं है। जिस रब का कानून आसमानों और ज़मीन में चलता है, इसी रब के कानून के तहत तुम आते हो। खूब अच्छी तरह जान लो कि वो हुक्म देने वाला है और बदलने वाला है। सब उसकी सवाबदीद पर मुनहसर है। वो जो चाहे, वो बादशाह है ज़मीनों और आसमान का। अल-मिस्बाहुल मुनीर हवाला नंबर 269-270/1 है। अल्लाह ताला इस मुकाम पर अपने बंदों की ये रहनुमाई फरमा रहा है कि वो जिस तरह चाहे मखलूक में तसर्रुफ़ कर सकता है, क्योंकि मखलूक भी इसी की है और अमर भी इसी का है, लिहाजा तसर्रुफ़ और इख्तियार भी इसी का है। जिस तरह इसने चाहा इनको पैदा किया, जिस तरह जिसको वो चाहे सादत से नवाजे, जिसे चाहे इज़्ज़त अता फरमाए, जिसे चाहे ज़लील कर दे। इसी तरह ये भी इसी का इख्तियार है कि अपने बंदों के लिए जो चाहे फ़ैसला फरमाए, जिस चीज़ को चाहे हलाल कर दे, जिसे चाहे हराम करार दे, जिसे चाहे मुबाह कर दे, जिसे चाहे ममनू करार दे। वो जो फ़ैसला फरमा दे, इसे अपने फ़ैसले से कोई रोक नहीं सकता। वो जो चाहे करे, इसे कोई पूछ नहीं सकता, जबकि तमाम मखलूक से पूछ-गिछ होगी। वो अपने बंदों की इस तरह भी आजमाइश करता है कि नसख की सूरत में इसके रसूलों की कौन ताअत बजा लाते हैं। लिहाजा वो एक चीज़ का हुक्म दे देता है और उसमें जो मसलहत होती है, इसे सिर्फ वही जानता है। फिर जब वो चाहता है, अपने इल्म के मुताबिक इससे मना फरमा देता है। लिहाजा मुकम्मल अताअत का तकाजा ये है कि इसके हुक्म के आगे सर झुका दिया जाए। इसके रसूल जो ख़बरें दें, इनकी इत्तबा की जाए। जो हुक्म दें, इसे तस्लीम किया जाए, और जिस बात से वो मना फरमाए, इससे मुकम्मल इज्तनाब किया जाए। अब हम आयत के आखिरी हिस्से की तरफ बढ़ते हैं। और नहीं है तुम्हारे लिए अल्लाह के सिवा कोई भी हिमायती और ना कोई मददगार। बेशक अल्लाह ताला ही अपने बंदों का वली और मददगार है। वो नफ़ा के हसूल में मददगार और नुकसान को दूर करने में मददगार है। यहाँ समझाया जा रहा है कि एक अल्लाह ताला पर एतमाद रखो, यहूदियों के प्रोपेगंडे से मुतासिर ना हो। अल्लाह ही तुम्हारा सहारा है, जो कभी टूटने वाला नहीं, कभी छूटने वाला नहीं। बेशक। अब हम अल्लाह ताला की तौफीक और मदद के साथ सूरह बकरा आयत नंबर 108 का तर्जुमा और तफसीर देखेंगे। शुरू करते हैं सूरह बकरा आयत नंबर 108 के तर्जुमा से। क्या तुम मुसलमान भी ये चाहते हो कि सवालात करो अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, उसी तरह जैसे इससे पहले मूसा से किए जा चुके हैं? और जो कोई ईमान के बदले कुफ्र ले लेगा, तो वो भटक चुका सीधी राह से। अब हम अल्लाह ताला की तौफीक और मदद के साथ सूरह बकरा आयत नंबर 108 की तफसीर देखेंगे। इस आयत में अल्लाह ताला ने मुसलमानों को गैर ज़रूरी सवालात से रोका है। मुसलमानों को कसरत सवालात से इसलिए रोका गया है कि बहुत ज़्यादा सवालात से इंसान राह रात से भटक जाता है। ईमान की रविश इनकार की रविश से बदल जाती है, क्योंकि हमारा इल्म महदूद है, हमारे जहन महदूद हैं। इंसान होने के नाते बहुत सारी चीज़ें हमारे जहनों में उस तरह से
نہیں آ سکتی جیسا کہ جو کہ اللہ پاک کی حکمتوں سے بھری ہوئی ہیں۔ بہت ساری باتیں ہمارے عقل و شعور سے بہت آگے کی ہیں، اس لیے مسلمانوں کو غیر ضروری سوالات سے روکا گیا ہے۔ سورہ مائدہ آیت نمبر 101 کا ترجمہ ہے، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، ایسی چیزوں کے بارے میں سوال نہ کرو کہ اگر وہ تم پر ظاہر کر دی جائیں تو وہ تمہارے لیے ناگوار گزریں۔ اگر تم ان کے بارے میں سوال کرو جب قرآن نازل کیا جا رہا ہو تو وہ تمہارے لیے ظاہر کر دی جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ نے ان سے درگزر فرمایا ہے اور اللہ تعالیٰ بے حد بخشنے والا نہایت بردبار ہے۔ سورہ النساء آیت نمبر 153 میں اللہ رب العزت نے فرمایا، اہل کتاب آپ سے سوال کرتے ہیں کہ آپ ان پر آسمان سے کوئی کتاب اتار لائیں، سو وہ یقیناً موسیٰ سے اس سے زیادہ بڑا سوال کر چکے ہیں۔ چنانچہ انہوں نے کہا، ہمیں اللہ تعالیٰ کو بالکل سامنے دکھاؤ۔ بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا کہ ہم آپ کی بات نہیں مانیں گے جب تک کہ ہم اللہ کو اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لیں، اور اسی طرح کے اور بہت سے مطالبے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کیے گئے۔ یہاں مسلمانوں کو آگاہ کیا جا رہا ہے کہ اس روش سے باز رہو، ایسی بات تمہارے اندر پیدا نہیں ہونی چاہیے۔ صحیح بخاری حوالہ نمبر 7289 ہے۔ سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسلمانوں کے حق میں سب سے بڑا مجرم وہ ہے جس نے ایسی چیز کے بارے میں سوال کیا جو حرام نہیں تھی مگر اس کے سوال کی وجہ سے حرام کر دی گئی۔ صحیح مسلم حوالہ نمبر 1337 ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا، ہم پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ پڑھا اور فرمایا، اے لوگو تم پر حج فرض ہوا ہے سو حج کرو۔ ایک شخص نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہر سال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چپ ہو رہے۔ اس نے 3 بار یہی عرض کیا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر میں ہاں کہہ دیتا تو ہر سال واجب ہوتا، اور پھر تم سے نہ ہو سکتا سو تم مجھے اتنی ہی بات پر چھوڑ دو کہ جس پر میں تمہیں چھوڑ دوں، اس لیے کہ اگلے لوگ اسی سبب سے ہلاک ہوئے ہیں کہ انہوں نے اپنے انبیاء علیہ السلام سے بہت سوال کیے اور ان سے بہت اختلاف کرتے رہے، پھر جب میں تم کو کسی بات کا حکم دوں تو اس میں سے جتنا ہو سکے بجا لاؤ، اور جب کسی بات سے منع کروں تو اس کو چھوڑ دو۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بے مقصد سوالات سے روکا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ سوالات نہیں کرنے چاہیے، اللہ تعالیٰ نے سوالات برقرار بھی رکھے ہیں۔ ارشاد الہی ہے سورہ بقرہ آیت نمبر 219 میں اللہ پاک نے فرمایا، وہ آپ سے شراب اور جوئے کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ اسی طرح سورہ بقرہ آیت نمبر 220 کا ترجمہ ہے، اور وہ آپ سے یتیموں کے بارے میں سوال کرتے ہیں۔ یعنی سوالوں کو ناپسندیدہ نہیں کہا گیا بلکہ فضول قسم کے سوالوں کو ناپسندیدہ سمجھا گیا ہے اور ان سے منع کیا گیا ہے۔ اب ہم آیت کے آخری حصے کی طرف بڑھتے ہیں، اور جو کوئی ایمان کے بدلے کفر لے لے تو وہ بھٹک چکا سیدھی راہ سے۔ یعنی کہ اس سے مراد یہ ہے کہ ایمانی طریقہ کار سے اگر ہٹو گے، یعنی اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پابندی نہیں کرو گے تو ایمان کے بدلے کفر لے لو گے اور سیدھا راستہ گم کر دو گے۔ منافق کا معاملہ 2 طرفہ ہوتا ہے۔ اس بات کا بھی امکان ہوتا ہے کہ وہ کفر کی طرف یکسو ہو جائے، اور اس کا بھی امکان ہوتا ہے کہ بالآخر ایمان کی طرف یکسو ہو جائے۔ جو شخص ایمان اور کفر کے درمیان معلق ہے اس کے لیے دونوں امکانات ہیں۔ جو کفر کی طرف جا کر مستقل طور پر ادھر راغب ہو گیا، یہاں اس کا ذکر کیا گیا ہے، اور یہ ایسا شخص ہے جو گمراہی کے جنگلوں میں ہمیشہ کے لیے بھٹک گیا۔